मेरे कमरे वाले आका सुभान हजूर का जाना भी शान वाला हजूर का आना भी शान वाला कमली वाले का दुनिया से तशरीफ लेना भी शान वाला कमली वाले का मिलाद भी शान वाला कमली वाले का मेराज भी शान वाला रब्बे कायनात ने फरमाया हुआ मा यंतिकु अनिल हवा लोगों में हबीब दी शान है वे मेरा हबीब जदों गल कर दे जदों बोल दे जदों कलाम कर दे अपनी ख्वाहिश नाल नहीं कर दा देखो हजूर दी जुबान दा जिक्र जुबान मुस्तफा दी शान अल्लाह बयान फरमाए फरमाया वा मा यंतिकु अनिल हवा मेरा हबीब अपनी ख्वाहिश नाल नहीं बोलदा या अल्लाह किस तरह बोलदा है कदों बोलदा है तेरा महबूब फरमाया इन हुवा इल्ला वहयू मदीने वाले ने अपनी मुसलमान की कमरी उतारी
अपनी कमली उतार के अपने मिंबर ते बिछाई, हजरत हसन नु बाह फड़ के मदीने वाले ने अपने मिंबर ते बड़ा मान मिंबर हो रहे साढ़े बड़े प्यारे दोस्त सन अल्लाह ताला हरी के रहमत फरमाए मुमताज हाल में दी हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद तुफैल रिज़वी साहब वफात वाले ने अल्लाह दर्जात बुलंद करे। बड़ी प्यारी गल तुम सुनान लगन, कहते ने इलेक्शन का दौर आ गया तो स्कूल टीचर भी सन ते मेरी लग गई ड्यूटी एक पिंड बोले गए जाने आखिर अपनी तबाह कर लेनी किसी पिंड के चौधरी पिछे किसी मिंबर पिछे आखिर अपनी तबाह कर लेनी। वोट एक ही होंगे एक बंदे का, छे नहीं होंगे किसी पिछे अपनी कबर में अपनी कर लेना इन्हें कितने काम हो यही काम हो उन्हें कई मौलवी जी वोट भुगतान दो क्यों नहीं भुगतान देने उन्होंने आखिर जी मैं लियाओ तो लियाओ लैके आओ वोट मैं भुगतान को खलो मरहूम काज मोहम्मद बैरवी साहब कह लगे अच्छा भाई जी तुसी ओ मिंबर ते मैं हर चुने मिंबर दे उत्ते बैठना कमली वाले ने आप बता के अपने मुसल्ले मुसल्ला ते मिंबर दर हकीकत ए वारस अल्लाह दे अल्लाह दे रसूल मेरे करीम आका ने फरमाया हसन ऐथे मेरे मिंबर ते बैठ जा ऐथे मिंबर ते बैठ जा मैं सामने बैठ के तेरी नाद सुनना वा। हजरत हसन बिन साबित ने हजूर की नाद पढ़नी शुरू की थी वा अहसन मिन कलम तारा कत्तु हैनी आज लोकियां ने जी सुनी ना ता पढ़दे ने बिदत कर दे ने कित्थों ना ता शुरू कर लईयां ने मैं नवा नाथ दी तारीख नवी नहीं नाथ दी तारीख ओनी पुरानी है जिन्नी दीने इस्लाम दी तारीख पुरानी है। होना पढ़िया तो कुरबान जाइए फिर उस नाथ खान की अजमत तो जरा नाथ पढ़ता सी पिया ते जिदी नाथ पढ़ता सी पिया नाल वो दीदार भी करता सी अज के नाथ खान तसवर अखा बंद कर लेंगे हजूर दिन जुल्फा तकते हैं
ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਆਕਾ ਦੇ ਰੁਖੇ ਜ਼ੇਬਾ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਯੂਹਾ ਦੇ ਨਬਾ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਅਸਲਾਮ ਦੇ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਘੁੰਮ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਖੰਡਰਾਂ ਨੂੰ ਤੱਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਜਾਲੀਆਂ ਤੱਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਹਸਾਨ ਬਿਨ ਸਾਬਤ ਉਹ ਅਜ਼ੀਮ ਸਲਾਹਖਾਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਉਹ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਕਾ ਦੀ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਤੱਕ ਤੱਕ ਕੇ ਪੜ੍ਹੀ। मेरी आंखों ने आप जैसा हसीन नहीं देखा, मेरी आंखों ने आप जैसा खूबसूरत हसीन اجملو من کلم تلد النساء سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگلی بات یہ ہے کہ میرا ایمان ہے یہ بات ہے صحابی کی سبحان اللہ یہ بات کرنے والا کون ہے صحابی یہ بریلویوں سنیوں کی بات نہیں یہ مصطفیٰ کے صحابی کی بات ہے سبحان اللہ وہ کہہ رہے ہیں وہ اجمل من کلم تلد النساء سونیا میرا ایمان ہے تواڈے ورگا سونا کسے ماں نے جنیا ہی نہیں خلقت مبرئا من کل عیب اے اللہ دے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی نے تھانو ہر نقص تو ہر عیب تو پاک پیدا فرمایا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ وہ نعت جڑی حضرت احسان بن ثابت پر جنہ تکیا تے جو تکیا او آکھیا بے شک تے جڑے جونے واسطے میں پورا واقعہ ٹول کے آندا ہے ایڈا لمبا جناب حدیث پاک سنائیے واقعہ سنائیے وہ اگے آ گئی میں اتوں آ کے میں ثابت کرنا کہ حضور نو رب حضور دی مرضی دے مطابق بنایا سبحان اللہ اے گل سی نا اگے سنو حضرت احسان بن ثابت عرض کر دے نے خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء اسی طرح اللہ نے آپ کو پیدا کیا کما تشاؤ جیسے آپ چاہتے تھے ہویا رب تعالیٰ نے پوچھا ہونا سونیا تیریا اکھاں کیوں دیا بنا کملی والے عرض کی تھی ہوگی یا اللہ میری اکھاں بنا ما زاغ البصر وما طغى رب پوچھا ہوئے گا سونیا چہرہ کیوں دیا ہوئے کملی والے عرض کیتا ہوئے گا مد دوہا رب پوچھا ہوئے گا سونیا تیرے ہاتھ کی ہو جے ہون عرض کیتا ہوئے گا مدینے والے نے یا اللہ ہاتھ میرے اے ہو جے ہون بیت لوکی اینا دے کرن جے ہو تیری گائے ان الذین یبا انما یبایعون اللہ اللہ فرمایا ان الذین یبایعونک بے شک وہ لوگ سونے جڑے تیرے ہاتھاں تے بیعت کرتے ہیں میں قرآن عرض کرنا پہ قرآن سونے جڑے تیرے ہاتھاں تے بیعت کرتے ہیں انما یبایعون اللہ سوائے یہ دے ہو کچھ نہیں کہ وہ اللہ دے ہاتھ تے بیعت پہ کر دے تیری بیعت میری بیعت تیری بات میری بات
ਆਵਾਂ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਆਇਆ ਹੋਣਾ